बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। शेबानी खान, एपिसोड 12। जंगारी कबीले का सरदार ओसो खान, उसका बेटा तकला खान, कालमक कबीले का सरदार कयून, अपने चीदा सालारों के साथ मांचू कबीले का सरदार दोरची, अपने कुछ जंगजुओं के साथ ये सब कासिक कबीले के सरदार ओनक खान की खेमागाह में जमा हुए। इसलिए कि ओनक खान ने जो अपने 3 कासिद अपनी बहन अलजाए खातून को लाने के लिए बाशकीरी सरदार बर खान की तरफ रवाना किए थे, वो लौट आए थे। चुनाचे जब सब सरदार, उनके सरकर्दा सालार और अमीर शामियाना नुमा खेमागाह में जमा हो गए, उनके सामने ओनक खान और उसका बाप देवदाद आ बैठे। जो 3 कासिद अलजाए खातून को लाने के लिए भेजे गए थे वो भी सामने बिठा लिए गए थे। उसके बाद ओनक खान सारे कबाइल के सरदारों और उमरा और सालारों को मुखातिब करके कहने लगा, इससे पहले आप लोगों के मशवरे से ही मैंने अपने 3 आदमी बाशकीरियों के सरदार बर खान की तरफ रवाना किए थे कि वहां से मेरी बहन को लेकर आए। वो कासिद लौट आए हैं और बाशकीरियों ने मेरी बहन अलजाए खातून को वापस करने से इनकार कर दिया है। यहाँ तक कहने के बाद ओनक खान जब खामोश हुआ तो सबसे पहले तकला खान बोला, जिसकी शादी अलजाए खातून से तय हुई थी। बड़ी गर्मी और गजबनाकी में वो उन तीनों कासिकों को मुखातिब करके कहने लगा, क्या तुम लोगों ने अपनी आंखों से अलजाए खातून को वहां देखा? इस पर उन तीनों में से एक बोल उठा, तकला खान, अलजाए खातून का मुतालबा करने के लिए हम बाशकीरी सरदार बर खान के खेमे की तरफ गए थे। जिस वक्त हम उसके पास पहुंचे, वो और उसका नाइब संजर खान दोनों खेमे में अकेले थे। लिहाजा हमने उन दोनों के सामने अलजाए खातून की वापसी का मुतालबा किया। हैरत की बात है, उस मौके पर बर खान को नहीं पता था कि अलजाए खातून ने उसके कबीले में कयाम कर रखा है। पहले तो उसने बिल्कुल इनकार कर दिया, कहने लगा, अलजाए खातून का उसके कबीले में क्या काम? अगर अलजाए खातून को हमने हासिल ही करना होता तो पहली बार जब उसे लाया गया था तो हम उसे वापिस ही ना करते। उसके बाद जब मैंने उसे चंद इशारे दिए तो वो उठ कर गया। मेरे ख्याल में उसने शायद पहली बार अपनी खेमागाह में अलजाए खातून से मुलाकात की होगी, इसलिए कि अलजाए खातून इस्लाम कबूल कर चुकी है। अपना नाम उसने सोफियान रखा हुआ है। उसने किसी पर यह जाहिर नहीं किया कि वो कासिक कबीले की शहजादी अलजाए खातून है। वहां कयाम के दौरान मुझे ये भी पता चला कि लोग इस बात को हैरत अंगेज ख्याल करते थे कि सोफियान कासिक कबीले की शहजादी अलजाए खातून से हैरत अंगेज तौर पर मुशाबहत रखती है। हालांकि किसी को यह खबर ना थी कि हकीकत में अलजाए खातून ही सोफियान है। जो कुछ वहां से पता चला उसके मुताबिक अलजाए खातून अपने हाथ से भागकर पहले करगीजी कबीले में गई थी। वहां एक शख्स फखरुद्दीन ने उसे अपनी बेटी बना लिया था। उसके बाद करगीजी कबीले में ही अलजाए खातून ने इस्लाम कबूल कर लिया और अपना नाम अलजाए से उसने सोफियान रख लिया। फिर शायद अपने तहफ़्फ़ुज़ की खातिर वो करगीजी कबीले से बाशकीरी कबीले में मुंतकिल हो गई। जिस शख्स के यहाँ उसने पनाह ली, जिसने उसे अपनी बेटी बना लिया था, नाम उसका फखरुद्दीन है। पहले उसने अपने आप को ताजिक बताया था, लेकिन हकीकत में वो ताजिक नहीं, वो भी करगीजी ही है। चुनाचे करगीजी कबीले से अपने नए माँ बाप और एक भाई जिसका नाम मंसूर बे है, सोफियान बाशकीरी कबीले में मुंतकिल हो गई। वहां चंद लोगों से मुझे यह भी पता चला कि लोग बड़े परेशान थे कि सोफियान कैसे हैरत अंगेज तौर पर अलजाए से मिलती जुलती है। बल्कि जिस वक्त अलजाए खातून करगीजी कबीले से बाशकीरी कबीले में मुंतकिल होने के लिए बर खान से मिली थी, तो उस वक्त बर खान ने जब अलजाए से कहा कि वो यहाँ क्यों आ गई, तो उसने साफ इनकार कर दिया कि वो अलजाए नहीं सोफियान है। यह अलहदा बात है कि उसकी शक्ल कासिक शहजादी से मिलती है। बहरहाल बर खान ने उसे अलजाए नहीं सोफियान ही समझ रखा था। बहरहाल बर खान ने हमसे वादा किया कि अलजाए खातून को अपने खेमे में बुलाता है। अगर वो तुम्हारे साथ जाने के लिए आमादा हो जाती है तो उसकी राह नहीं रोकी जाएगी, जाने दिया जाएगा, और अगर वो ना जाना चाहे तो उसे कोई ले जा नहीं सकता। हमने आखिर में अलजाए खातून से कहा कि हम उसे जबरदस्ती भी ले जा सकते हैं। बर खान भड़क उठा, कहने लगा, जो भी अलजाए खातून को जबरदस्ती उठा ले जाने के लिए आएगा, उसका सर बाशकीरी कबीले में और धड़ उसके अपने जाती कबीले में पड़ा होगा। यहाँ तक कहने के बाद वो कासिक जब खामोश हुआ तब पहले जैसे लहजे में ही तकला खान उसे मुखातिब करके कहने लगा, क्या बर खान अलजाए खातून को तुम्हारे सामने लाया? बिल्कुल वो लाया, बल्कि उसके साथ उसका नया बाप फखरुद्दीन, माँ बोजून, भाई मंसूर बे भी शामिल थे। चारों उसी खेमे में आए जिसमें हम तीनों आए थे।
جبر خان نے اس پر انکشاف کیا کہ ہم اسے لینے کے لیے آئے ہیں، تب اس نے جواب دیا وہ ہمارے لیے بڑا تکلیف دہ تھا۔ وہ کہنے لگی قاسق غیر مسلم ہے، بدھ مت ہیں، بدھ پرست ہیں، جبکہ وہ مسلمان ہیں، لہٰذا ایک مسلمان کی حیثیت سے وہ غیر مسلم قاسقوں میں جا کر کیسے رہ سکتی ہے؟ اس نے یہ بھی کہہ دیا تھا کہ میرا قاسق قبیلے میں نہ کوئی باپ ہے نہ کوئی بھائی، میرا ایک باپ، ایک ماں اور ایک بھائی ہے جو اس وقت میرے پاس ہیں۔ ہم نے اسے کئی بار اپنے ساتھ واپس آنے کے لیے کہا لیکن اس نے انکار کر دیا، لہٰذا الجائے خاتون کو اب وہاں سے نکالنا اگر ناممکن نہیں تو مشکل ضرور ہے، اس لیے کہ وہ اب اسلام قبول کر چکی ہے۔ مستقل رہائش اس نے باشکری قبیلے میں اختیار کر لی ہے، لہٰذا باشکری قبیلے کا سردار برق خان کسی بھی صورت اسے واپس نہیں بھیجے گا۔ وہ قاصد جب خاموش ہوا تب سرکش گھوڑے کی طرح تکلا خان بھڑک اٹھا۔ باشکری قبیلے کے سردار برق خان کی ایسی تیسی، الجائے خاتون مجھ سے منسوب ہو چکی تھی، لہٰذا وہ میری عزت اور میرے قبیلے کی آبرو ہو چکی تھی۔ باشکری قبیلے کے سردار برق خان نے ہماری آبرو پر شب خون مارا ہے اور اس کا سبق ہم اسے ایسا سکھائیں گے کہ دوسرے مسلمان قبیلے بھی عبرت خیزی کے طور پر اسے یاد رکھیں گے۔ باشکریوں سمیت دوسرے مسلمان قبیلے بھی ان دنوں شیبانی خان کے ساتھ لگے ہوئے ہیں۔ شیبانی خان نے بخارا اور اس کے بعد سمرقند فتح کر لیا ہے۔ یہ خبریں بھی آئی ہیں کہ بابر سمرقند سے تاشقند کی طرف بھاگا ہے۔ اب میں یہ کہوں کہ شیبانی خان اب سمرقند میں تو نہیں پڑا رہے گا، یا تاشقند کا رخ کرے گا یا کسی دوسری طرف رخ کرتے ہوئے مزید علاقے فتح کرتے ہوئے ایک مستحکم حکومت قائم کرنے کی کوشش کرے گا۔ اس دوران یقیناً باشکری اور دوسرے قبیلے اس سے علیحدہ ہوں گے۔ جو ہی باشکری علیحدہ ہوں گے ہم باشکریوں پر شب خون ماریں گے، الجائے خاتون کو وہاں سے نکال کر نہ صرف واپس لائیں گے بلکہ اس کے ساتھ برق خان اور اس کے سرکردہ لوگوں کو بھی گرفتار کر کے اپنے قبائل میں لائیں گے اور سب کے سامنے انہیں عبرت خیز سزا دیں گے۔ یہاں تک کہنے کے بعد تکلا خان رکا، پھر پہلے سے زیادہ قہر بھرے انداز میں کہنے لگا تم سب گواہ رہنا، میں اپنے قبیلے کے سالاروں کے ساتھ قسم کھاتا ہوں اور عہد کرتا ہوں کہ الجائے خاتون کے ساتھ باشکری قبیلے کے سردار برق خان کو بھی گرفتار کر کے اپنے ہاں لاؤں گا اور اسے عبرت ناک سزا دوں گا۔ اس کے بعد سب کے سامنے تکلا خان اپنے قبیلے کے سالاروں کے علاوہ دوسرے قبائل کے سالاروں کے ساتھ قسمیہ عہد کی رسم ادا کرنے لگا تھا۔ سارے سالاروں نے اپنے بائیں ہاتھ میں اپنی تلواریں بلند کرتے ہوئے اور اپنے دائیں ہاتھ ایک دوسرے میں پیوست کرتے ہوئے قسم کھائی اور عہد کیا کہ وہ باشکری قبیلے سے نہ صرف الجائے خاتون کو باعزت واپس لے کر آئیں گے بلکہ برق خان اور اس کے حمایتیوں کو گرفتار کر کے اپنے قبائل میں لا کر اس کا سر کاٹیں گے۔ اس رسم کی ادائیگی کے بعد ان سارے قبائل کا وہ اجلاس ختم ہو گیا۔ تکلا خان کا اندازہ درست ہوا، اس لیے کہ سمرقند اپنی حالت مضبوط اور مستحکم کرنے اور وہاں ایک لشکر متعین کرنے اور اس کے سپرد سمرقند کا انتظام کرنے کے بعد شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ سمرقند سے نکلا تھا اور باقی سارے مسلم قبائل بھی اس کے ساتھ ہو لیے تھے۔ دوسری طرف بابر سمرقند سے نکل کر تاشقند نہیں پہنچا تھا بلکہ زہکت نام کے ایک مقام پر اس نے اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا تھا اور عارضی طور پر وہیں اس نے سکونت اختیار کر لی تھی۔ یہ مقام ایک بلند کوہستانی سلسلے کے اوپر تھا، وہاں بلا کی سردی پڑتی تھی اور جس موسم میں شیبانی خان سمرقند سے نکلا تھا وہ سرما کے عروج کا زمانہ تھا، چاروں طرف برف پھیلی ہوئی تھی۔ شیبانی خان بڑی تیزی اور برق رفتاری کے ساتھ برف باری میں حرکت میں آیا۔ سمرقند سے نکل کر اس نے سب سے پہلے ان دو مقامات کو روندا جو اس سے پہلے تیمور لنگ کی سلطنت کے اہم مقامات ہوا کرتے تھے۔ ان میں سے ایک شاہ رخیہ اور دوسرا بشکن تھا۔ یہ دونوں علاقے تیمور لنگ اور اس کی اولاد کے تحت تھے اور ان پر شیبانی خان آندھی اور طوفان کی طرح حملہ آور ہوا۔ دونوں کو روند کر اس نے ان پر قبضہ کر لیا تھا۔ تیمور لنگ کے بچے کچے افراد اور ان کے لشکریوں کو جب خبر ہوئی کہ شیبانی خان آندھی اور طوفان کی طرح آیا، شاہ رخیہ اور بشکن پر حملہ آور ہو کر اسے فتح کر لیا، تب انہیں بڑی فکر لاحق ہوئی، اس لیے کہ ان علاقوں کے قریب ہی بڑا شہر خجند تھا اور اگر شیبانی خان خجند پر قبضہ کر لیتا تو پھر تاشقند بھی اس کی گرفت میں آ جاتا، اور تاشقند وہ واحد بڑا شہر تھا جو اس وقت بھی تیمور لنگ کی اولاد کے پاس تھا۔ اس شہر کا حاکم بابر کا نانا یونس خان ہوا کرتا تھا اور وہاں اب اس کے ماموں بھی حکومت میں شامل تھے۔ چنانچہ تیمور لنگ کی نسل کے لوگ جن میں بابر بھی شامل تھا، انہیں جب خبر ہوئی کہ شیبانی خان تو بڑی تیزی سے پر پھیلاتا چلا جا رہا ہے، شاہ رخیہ اور بشکن کو اس نے روند کر رکھ دیا ہے،
تب وہ ایک لشکر لے کر نکلے۔ پہلے انہوں نے خجند شہر کا رخ کیا، لیکن وہ شہر ابھی تک محفوظ تھا۔ شیبانی خان اس پر حملہ آور نہیں ہوا تھا۔ خجند سے باشقند جانے کے لیے دریائے خجند کو عبور کرنا پڑتا تھا، لہٰذا تیمور لنگ کی نسل کے یہ لوگ خجند پہنچے۔ وہاں سے انہوں نے دریائے خجند کو عبور کیا، باشقند کی طرف بڑھے۔ چونکہ ماضی میں تیمور لنگ نے شیبانی خان کے آباء و اجداد کو سخت نقصان پہنچایا تھا، لہٰذا شیبانی خان بھی آندھی اور طوفان، کبھی بغولوں کی صورت اختیار کرتے ہوئے اب تیمور لنگ کی اولاد اور نسل کو چین سے نہیں بیٹھنے دے رہا تھا۔ تیمور لنگ کے لوگ جب باشقند کے پاس پہنچے تو انہیں پتا چلا کہ شیبانی خان وہاں تو ہے ہی نہیں۔ شیبانی خان دراصل اپنے دشمنوں کو اندھیرے میں رکھ کر چاروں طرف سے ان کا گھیراؤ کرتا چلا جا رہا تھا۔ وہ اپنے لیے دو بڑے اہم مرکز تو بنا ہی چکا تھا، ایک بخارا، دوسرا سمرقند۔ وہاں سے اسے ضرورت کے وقت رسد اور کمک بھی وافر مقدار میں مل سکتی تھی۔ پھر بہت سے خانہ بدوش مسلم قبیلے بھی اس کے ساتھ تھے، لہٰذا شیبانی خان نے تہیہ کر لیا تھا کہ ایک کے بعد دوسرا، دوسرے کے بعد تیسرا شہر فتح کرتا چلا جائے گا۔ تیمور لنگ نسل کے یہ لوگ ابھی شیبانی خان کے محل وقوع سے متعلق سوچ ہی رہے تھے کہ اچانک ان کے طلایا غر یہ خبر لائے کہ شیبانی خان اپنے لشکر کے ساتھ آندھی اور طوفان کی طرح حرکت میں آیا اور قریبا شہر پر حملہ آور ہو کر اسے سرنگو کر لیا ہے۔ تیمور لنگ کی نسل کے لوگوں کا لشکر اس وقت آب بردن نام کے ایک مقام پر پڑاؤ کیے ہوئے تھا۔ آب بردن ایک آبادی تھی جو کوہستان مسیحہ کی انتہائی بلندی پر واقع تھی۔ اس بلندی سے چشمے بہت پھوٹتے تھے اور تیمور لنگ کی نسل کے لوگوں نے چشموں کے پتھروں پر مختلف اشعار اپنی طرف سے کندہ کرائے ہوئے تھے، اس لیے کہ ان دنوں چشموں کے پتھروں پر اشعار کندہ کرانے کی رسم بڑی عام تھی۔ یہ صورتحال تیمور لنگ کی نسل کے لوگوں کے لیے بڑی تشویشناک تھی۔ چنانچہ سمرقند سے نکلنے کے بعد بابر نے چونکہ زہکت کے مقام پر قیام کیے ہوئے تھا، اب جو شیبانی خان آندھی اور طوفان کی طرح حملہ آور ہو رہا تھا اور ایک شہر کے بعد دوسرا شہر، ایک قصبے کے بعد دوسرا قصبہ اپنی گرفت میں کرتا چلا جا رہا تھا، لہٰذا شیبانی خان کے ان حملوں سے بچنے کے لیے بابر اپنے بچے کچے لشکر کو لے کر اپنے نانا کے شہر تاشقند کی طرف چلا گیا تھا۔ دوسری طرف شیبانی خان فی الحال تاشقند کو نظر انداز کرتا ہوا ارد گرد کے علاقوں کو اپنا ہدف بناتے ہوئے ان پر اپنی گرفت مضبوط کرتا چلا جا رہا تھا۔ شیبانی خان اور خانہ بدوش قبائل نے ایک روز دریائے خجند کے کنارے پڑاؤ کر رکھا تھا اور برق خان اپنے خیمے میں بیٹھا، خیمے کے وسط میں مٹی کی انگیٹھی میں جلتی ہوئی آگ کے پاس اپنے آپ کو گرم رکھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ باہر برف باری جاری تھی، اس لیے کہ سردی کا موسم اپنے عروج پر آ چکا تھا۔ اتنے میں خیمہ گاہ کے اندر مغرب کی آذان کی آواز سنائی دی۔ اس پر برق خان نے اپنے سر پر امامہ درست کیا، اس کے بعد وہ اپنے خیمے سے نکلا۔ مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد جب وہ واپس آیا تو اس نے دیکھا کہ خیمے میں سفیان بیٹھی ہوئی تھی۔ مٹی کی بنی ہوئی بڑی انگیٹھی کے اندر اس کے قریب ہی پڑی ہوئی کچھ اور لکڑیاں رکھ دی تھی۔ آگ کو خوب انگیخت کر دیا تھا جس سے خیمہ خوب گرم ہو رہا تھا۔ انگیٹھی کے قریب ہی ایک تشت رکھا ہوا تھا جس پر ایک صاف ستھرا خوبصورت پھولدار کپڑا ڈالا ہوا تھا۔ جو ہی برق خان خیمے میں داخل ہوا اس نے دیکھا خیمہ خوب گرم ہو رہا تھا اور خیمے کے اندر مشعل بھی جلا دی گئی تھی۔ برق خان آگے بڑھا، جس نشست سے اٹھ کر گیا تھا اس پر بیٹھا، پھر ایک غائر نگاہ اس نے سفیان پر ڈالی، کہنے لگا، سفیان تم کس وقت آئی ہو؟ جواب میں سفیان نے چاہت بھری ایک نگاہ برق خان پر ڈالی، پھر کہنے لگی، آپ مغرب کی نماز ادا کر کے دیر سے خیمے میں آئے ہیں۔ میں نے مغرب کی نماز اپنے خیمے میں ادا کی تھی، اس کے بعد آپ کے خیمے میں آئی ہوں۔ جواب میں برق خان مسکرایا اور کہنے لگا، تمہارا اندازہ درست ہے۔ نماز کے بعد سنجر خان کے علاوہ دوسرے قبائل کے کچھ سردار جمع ہو گئے تھے اور مختلف موضوعات پر ان سے گفتگو ہوتی رہی ہے۔ پھر انگیٹھی کے پاس ہی جو تشت پڑا ہوا تھا جس پر سفید رنگ کا کپڑا پڑا ہوا تھا اس کی طرف اشارہ کرتے ہوئے برق خان نے پوچھ لیا، یہ کیا ہے؟ سفیان مسکرائی اور کہنے لگی، میں آپ کے لیے کھانا لے کر آئی ہوں، آئندہ آپ کا کھانا کہیں اور سے نہیں آئے گا، میں خود آپ کا کھانا تیار کروں گی اور خود آپ کے پاس لے کر آیا کروں گی۔ برق خان نے تشت کے اوپر سے جب کپڑا ہٹایا تو تشت میں کئی قسم کا کھانا بڑے طریقے سلیقے کے ساتھ سجا ہوا تھا۔ کھانے کی اشیاء کا جائزہ لینے کے بعد برق خان نے سفیان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، کیا تم کھانا کھا کر آئی ہو؟ ہاں میں کھانا کھا کر آپ کے خیمے کی طرف آئی ہوں، سفیان نے اپنی نگاہیں برق خان کے چہرے پر گاڑتے ہوئے کہا تھا۔ جواب میں غور سے سفیان کی طرف دیکھتے ہوئے برق خان کہنے لگا، تم کھانا لے آئی ہو تو آج میں کھانا کھا لیتا ہوں، لیکن آئندہ تمہیں ایسی زحمت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ کیوں مجھے ضرورت نہیں ہے زحمت کرنے کی؟ جواب میں برق خان مسکرایا اور کہنے لگا، پہلے میں کھانا کھا لوں پھر تمہیں اس کا جواب دیتا ہوں۔ جواب میں سفیان مسکرائی اور کہنے لگی، لگتا ہے آپ کو بھوک لگی ہے۔
बर खान ने कोई जवाब ना दिया। खाना खाने लगा था। अभी वो खाना खाकर फारिग हुआ ही था, अपने हाथ साफ कर रहा था कि एक लश्करी उसका खाना ले आया। इस पर उसकी तरफ देखते हुए बर खान कहने लगा, मेरे अजीज, खाना वापस ले जा। आज तो यूं जानो मेरी उम्दा दावत कर दी गई है। मैं सादा खाने खाने का आदी हूँ, लेकिन आज तो मैं एक तरह से खानों के अनवाह में उलझा दिया गया हूँ। वो लश्करी मुस्कुराया और वापस चला गया था। उसके जाने के बाद सोफियान ने खाली बर्तन फिर ढांप दिए। फिर बड़ी चाहत में वो बर खान की तरफ देखते हुए कहने लगी, अब बोलें, मुझे खाना क्यों नहीं लाना चाहिए? जवाब में बर खान कहने लगा, सोफियान, बात यह है कि बर खान कुछ कहने ही लगा था कि सोफियान फिर बोल उठी, अगर आप ये कहने लगी हैं कि यूं आपके खेमे में रोज मेरा आपके लिए खाना लाना मायूब है, लोग क्या समझेंगे, तो इसका जवाब मेरे पास ये है कि सिर्फ आपका बाशकिरी कबीला ही नहीं, तातारी कबीला व बुल्गार व काजिक व करगीज, हत्ता कि अब मोहतरम शेबानी खान और उसके सालार भी जान चुके हैं कि सोफियान, जिसका पहले नाम अलजाए खातून था, वो बाशकिरी सरदार बर खान से मोहब्बत करती है। सब लोग ये भी जानते हैं कि अलजाए खातून अपने कबीले से सिर्फ बर खान की खातिर निकली, पहले करगीजियों के पास आई, वहां से बाशकिरियों में मुंतकिल हुई। ये सारी मुंतकली आपकी चाहत और मोहब्बत की वजह से थी। अगर मैं आपके लिए खाना नहीं ला सकती तो फिर आपके लिए कोई भी खाना नहीं ला सकता। जवाब में बर खान कहने लगा, सोफियान, तुम गलत समझी हो। तुम्हारा और मेरा जो ताल्लुक और वास्ता है वो सब जानते हैं। लोगों को खबर हो चुकी है कि अलजाए खातून बर खान को पसंद करती है, लिहाजा तुम्हारा किसी वक्त मेरे खेमे में आना मायूब नहीं समझा जाता। लेकिन इस तरह रोज तुम्हें खाना लेकर मेरे खेमे में आना, मैं समझता हूँ तुम्हारे लिए जहमत साबित होगा। बिल्कुल कोई जहमत नहीं है, बल्कि यूं जानिए मेरी खुशी है। जवाब में बर खान अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, कहने लगा, अगर तुम ऐसा करना चाहती हो तो फिर हर रोज नहीं, कभी कभी ले आया करो, पर रुको और ठहरो। उसके साथ ही बर खान अपने खेमे के एक कोने में गया। वहां से उसने एक चमड़े की छोटी सी खुरजीन निकाली, दोबारा अपनी नशिस्त पर आकर बैठा और वो खुरजीन उसने सोफियान की गोद में रख दी। सोफियान ने अपनी निगाहें बर खान के चेहरे पर गाड़ दी, कहने लगी, ये क्या है? बर खान मुस्कुराया और कहने लगा, ये खुरजीन खोल कर देख लो। सोफियान ने जब उस खुरजीन का मुंह खोला तो वो नकदी से भरी हुई थी। सोफियान, कोई एतराज खड़ा करने की कोशिश ना करना, बकौल तुम्हारे। अब मेरे और तुम्हारे दरमियान एक वास्ता, एक राब्ता है। नकदी की ये थैली अपने पास रखो। इसमें जो नकदी है उसे अपनी जरूरतों के अलावा फखरुद्दीन और उसके अहले खाना की जरूरतों पर भी खर्च करो। सोफियान, मैं अकेला आदमी हूँ, मेरा कोई खास खर्चा नहीं है, इसलिए मेरे पास अखराजात कम होते हैं और पसे अंदाजी ज्यादा है। और फिर तुम ये भी सोचो कि तुम बेशक फखरुद्दीन को अपना बाप ख्याल करती हो, लेकिन बहरहाल तुम अपने कबीले में नहीं हो, दूसरे कबीले में हो, लिहाजा तुम्हारा हर तरह से ख्याल रखना मेरा भी फर्ज बनता है। बर खान जब खामोश हुआ तब कुछ देर तक सोफियान फखरिया अंदाज में उसकी तरफ देखती रही, फिर कहने लगी, मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ, आप मेरे मुतालिक किस तरह के ख्यालात रखते हैं। उसके बाद सोफियान ने नकदी की वो थैली संभाल ली। कुछ देर खामोशी रही, फिर सोफियान की बिखरी बिखरी गमजदा सी आवाज सुनाई दी, अमीर, आज मैं आपके पास एक बुरी खबर भी लेकर आई हूँ, जिसने मुझे परेशान कर दिया है और वो परेशानी मुझे रात को सोने नहीं देगी। सोफियान के उन अल्फाज पर बर खान परेशान हो गया, कहने लगा, कैसी परेशानी? परेशानी यह है कि थोड़ी देर पहले बाबा बाहर से आए थे और उन्होंने ये इतला दी थी कि कासिकों, कालमकों, जंगारी और मांचू कबाइल के सरदारों और उमरा ने अपना एक इजलास मुनक्किद किया था। उस इजलास में वो 3 कासिक भी शामिल हुए जो मुझे लेने के लिए आए थे और नाकाम वापस चले गए। बाबा कह रहे थे कि उस इजलास में तकला खान, जिसके साथ मेरा रिश्ता तय हुआ था, भेड़िए की तरह गजबनाकी का इजहार कर रहा था और उस इजलास में उसने सारे कबीलों के सालारों और उमरा के हाथ में हाथ डालकर ये अहद किया है कि वो बाशगिरी कबीले पर हमलावर होगा या शब खून मारेगा। मुझे बाशगिरी कबीले से हर सूरत में वापस ले जाने की कोशिश करेगा, साथ ही आप और आपके सरकर्दा लोगों को भी गिरफ्तार करके अपने कबीले में ले जाएगा और सबके सामने सजा देगा। ये वो बातें हैं जो मेरे बाबा ने आज मुझसे कही हैं। जब से मैंने ये बातें सुनी हैं अमीर, मेरा किसी काम में दिल नहीं लग रहा। ये खाना जो मैंने आपके लिए तैयार किया है, ये भी बड़ी बददिली से तैयार किया है। आपके खेमे में मैंने आपसे एक झूठ भी बोला। आपने मुझसे पूछा कि मैं खाना खा कर आई हूँ और मैंने कह दिया कि मैं खाना खा कर आई हूँ, लेकिन मैंने इस फिक्र और गम में अभी तक खाना नहीं खाया और ना ही खाना खाने को मेरा जी चाह रहा है। सोफियान जब खामोश हुई तब गौर से उसकी तरफ देखते हुए बर खान कहने लगा, इसका मतलब है अगर तकला खान ने अपने कबीले में कोई अहद किया है तो तुमने उसे सच तस्लीम कर लिया। तुम ये तस्लीम करने लग गई हो कि तकला खान और दूसरे कबाइल के सालार हम पर हमलावर होकर तुम्हें हमारे कबीले से निकाल कर ले जाएंगे।
مجھے اپنا اسیر بنا کر لوگوں کے سامنے عبرت خیز سزا دیں گے، ان کی ایسی تیسی۔ سفیان، یہ ساری خبریں میرے پاس بھی پہنچ چکی ہیں، لیکن میں انہیں کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ تمہاری یہاں آمد سے تھوڑی دیر پہلے میرے قبیلے کا نائب سنجر خان اور دوسرے قبائل کے سارے سالار اٹھ کر گئے تھے، سب میرے پاس جمع تھے، اسی موضوع پر گفتگو ہوئی تھی۔ سفیان، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ اپنے دشمنوں کے خلاف ہم ایسے حرکت میں آئیں گے کہ دیکھتے رہ جائیں گے۔ میں تمہیں یہ بھی یقین دلاتا ہوں کہ اگر خداوند قدوس نے مجھے زندگی دی تو استقلا خان کو میں زندہ گرفتار کر کے تمہارے سامنے پیش کروں گا اور تم سے کہوں گا کہ تم خود ہی اس کے لیے سزا تجویز کرو۔ یہاں تک کہنے کے بعد برق خان جب خاموش ہوا تب سفیان کہنے لگی، خدا آپ کی زبان مبارک کرے، لیکن اب ہوگا کیا؟ اگر ان سارے قبائل نے کبھی اچانک ہم پر حملہ کر دیا یا شب خون مارا تو پھر کیا بنے گا؟ برق خان مسکرایا اور کہنے لگا، کچھ بھی نہیں بنے گا، بننا کیا ہے، بس ہمارے دشمنوں کا قبرستان ہی بنے گا۔ برق خان کے ان الفاظ کے جواب میں سفیان کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ خیمے کے دروازے پر باشکری قبیلے کا نائب سالار سنجر خان نمودار ہوا۔ اس کے ساتھ دو مسلح جوان بھی تھے جو شاید باشکری قبیلے کے طلایا غر اور مخبر تھے۔ ان تینوں کو دیکھتے ہوئے برق خان نے انہیں اندر آنے کے لیے کہا، ساتھ ہی وہ سفیان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سفیان، تم اپنے خیمے میں جاؤ، یہ جو سنجر خان دو آدمیوں کو لے کر آیا ہے ہمارے مخبر ہیں، لگتا ہے معاملہ کچھ سنجیدہ اور سنگین ہے۔ برق خان کے ان الفاظ پر سفیان بیچاری پریشان اور فکر مند ہو گئی تھی، تاہم اپنی جگہ سے اٹھی اور خیمے سے باہر نکل گئی۔ سنجر خان اور دونوں اس کے ساتھی آگے بڑھ کر برق خان کے سامنے آ کر بیٹھ گئے تھے۔ پھر برق خان نے سنجر خان کو مخاطب کیا، میرے عزیز بھائی، خیریت تو ہے؟ جواب میں سنجر خان کہنے لگا، ہمارے یہ دونوں مخبر آئے ہیں، یہ بڑی اہم نوعیت کی خبریں لے کر آئے ہیں، ابھی خیمہ گاہ میں داخل ہوئے ہیں، میں نے ابھی تک ان سے پوچھا کچھ بھی نہیں ہے۔ جواب میں جواب طلب انداز میں جب برق خان نے ان کی طرف دیکھا تب ان میں سے ایک برق خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، امیر، ہم پر حملہ ہونے کے لیے مانچو، قالم، کاسک، جنگاری سب ایک متحدہ لشکر تیار کر چکے ہیں اور خصوصیت کے ساتھ وہ ہمارے قبیلے کو اپنا نشانہ بنائیں گے۔ یہاں سے الجائے خاتون کو لے جانے کے ساتھ ساتھ آپ پر بھی ہاتھ ڈالنے کی کوشش کریں گے۔ ہم سمرقند سے حرکت کر کے دریائے خجند کی طرف آئے ہیں، لہٰذا ہمارے دشمن چاروں قبیلے بھی اس وقت متحرک ہیں اور اس طاق میں ہے کہ انہیں کوئی موقع ملے اور وہ ہم پر چڑھ دوڑے۔ یہاں تک کہنے کے بعد جب وہ مخبر خاموش ہوا تب برق خان بڑی اپنائیت میں اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اب تم دونوں بھائی جاؤ، پہلے آرام کرو، اس کے بعد پہلے کی طرح اپنے کام میں لگ جاؤ۔ اس کے ساتھ ہی وہ دونوں مخبر اٹھ کر وہاں سے نکل گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد برق خان اپنے نائب سنجر خان کو مخاطب کر کے کہنے لگا، سنجر خان، کاسکوں سے اپنا انتقام لینے کا وقت آ گیا ہے۔ دیکھ میرے بھائی، میں چاہتا ہوں کہ انہی علاقوں میں کاسکوں اور ان کے حمایتی قبیلوں کو ہم اپنے اوپر حملہ آور ہونے کا موقع فراہم کریں۔ تم جانتے ہو 2 دن بعد لشکر یہاں سے کوچ کرے گا اور دریائے خجند کو عبور کرنے کے بعد خجند شہر کے نواح میں خیمہ زن ہوگا۔ میرے بھائی، اب ہم نے ایک کام کرنا ہے، وہ یہ کہ اپنے قبیلے کے خیمے ہم باقی قبائل سے ذرا ہٹ کر لگائیں گے تاکہ ہمارے دشمن قبیلوں کو ہم پر حملہ آور ہونے کا موقع ملے گا۔ جب دوسرے ساتھی قبائل سے ذرا فاصلے پر اور علیحدہ ہو کر اپنے خیمے نصب کریں گے تب دشمنوں کو کسی نہ کسی طرح یہ علم ہو جائے گا کہ باشکری قبیلے کے خیمے دوسرے خانہ بدوش قبائل سے ذرا علیحدہ اور فاصلے پر ہیں، لہٰذا اس حالت کو اپنے لیے شب خون مارنے کو بڑا آسان خیال کریں گے۔ سنجر خان میرے بھائی، اس کے بعد جو ہم نے منصوبہ بندی اختیار کرنی ہے اس کی تفصیل میں تم سے کہتا ہوں، اسے رازداری میں رکھنا۔ کل سارے قبیلے کے سرداروں اور سالاروں کو بلا کر بھی اس منصوبہ بندی سے آگاہ کر دیا جائے گا اور اس پر اس کے بعد سختی سے عمل کیا جائے گا۔ سن میرے بھائی، 2 دن بعد جب یہاں سے کوچ ہوگا اور دریائے خجند کو عبور کرنے کے بعد شہر خجند کے نواح میں خیمہ گاہ لگائی جائے گی تو ہم باقی قبائل سے ہٹ کر ایسی جگہ خیمے نصب کریں گے جہاں چھوٹے ٹیلے اور جھاڑ جھنکار ہوں۔ جہاں ہم نے خیمے لگانے ہیں وہ جگہ باقی قبائل سے ذرا فاصلے پر ہونی چاہیے۔ اب ہمارے دشمن قبائل کو خبر ہو جائے گی کہ ہمارے قبائل نے یہاں پڑاؤ کیا ہوا ہے اور باشکری قبیلہ ذرا علیحدہ اور فاصلے پر ہے، چنانچہ ہمارے دشمن قبائل ہم پر حملہ آور ہونے کے لیے اسے موقع غنیمت جانیں گے اور ہم پر شب خون مارنے کی کوشش کریں گے۔ اب آگے ہم نے یہ کام کرنا ہے کہ جو خیمہ گاہ دن کے وقت باشکری قبیلے کی نصب ہوگی، رات کے وقت اس خیمہ گاہ کو خالی کر دیا جائے گا۔ عورتیں، بچے اور بوڑھے سب وہاں سے نکال کر کرگیزی قبیلے میں منتقل کر دیے جائیں گے اور ہمارے خیموں کے اندر اپنے قبیلوں کے جنگجو قیام کر لیں گے، سوئیں گے نہیں، مستعد اور تیار رہیں گے، اور جو ہی دشمن قبائل ہماری خیمہ گاہ پر حملہ آور ہوں تو ہمارے سارے قبیلوں کے وہ مجاہد جو خیموں کے اندر بیٹھے ہوں گے
अपनी कार्रवाई करते हुए हमलावरों पर टूट पड़ेंगे। इसके अलावा हमारी खेमा गाह के दाएं बाएं भी कुछ दस्ते मुतय्यन कर दिए जाएंगे जो जंग की सूरत में दुश्मन के दाएं बाएं से हमलावर होकर उसे नाकाबिले तलाफी नुकसान पहुंचाएंगे। मेरे भाई, इस सारे काम की निगरानी तुम करोगे। बाकी कबीलों के हमारे जंगजू भी तुम्हारे मातहत काम करेंगे, जबकि बाकी कबीलों के सरदार हमारी खेमा गाह के दाएं बाएं और अतराफ में घात में रहेंगे ताकि हमलावरों में से कोई बचकर न जाने पाए। यहाँ तक कहने के बाद बर खान जब खामोश हुआ तब परेशानी और हैरत से उसकी तरफ देखते हुए संजर खान ने पूछ लिया, अगर इस कार्रवाई की कमानदारी मैंने करनी है, बाकी कबीले के सालार और सरदार अतराफ की सरजमीनों में घात लगाएंगे, तो मेरे भाई आप कहाँ रहेंगे? संजर खान के उन अल्फाज पर बर खान के लबों पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ था। फिर कहने लगा, जैसा कि मैं तुम्हें बता चुका हूं कि हमारी खेमागाह में हमारे दूसरे मुस्लिम कबाइल के जंगजू कयाम करेंगे और वही दुश्मन के शब खून को नाकाम बनाएंगे और तुम उनकी कमानदारी करोगे। जहां तक मेरा ताल्लुक है तो मैं अपने कबीले के जंगजुओं को लेकर पहले दरियाए ज़रफ़शां की तरफ जो छोटे छोटे टेले नुमा कोहिस्तानी सिलसिले हैं उनके अंदर रूपोश रहूंगा, और जिस वक्त हमारे दुश्मन कबीले हमारी खेमागाह पर शब खून मारेंगे ऐन उसी वक्त मैं भी हरकत में आऊंगा और अपने लश्कर के साथ मैं कासिकों के पड़ाव पर हमलावर हूंगा और कासिकों से अपने कबीले के कत्ल होने वाले नौजवानों का इंतकाम लूंगा कि आने वाले दौर में बरसों तक कासिक हमारे इस अजीम और बरखेज शब खून पर दंग रह जाएंगे। यहाँ तक कहने के बाद बर खान रुका, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाता हुआ वो कह रहा था, संजर खान मेरे भाई, कोशिश करना कि जंगारी कबीले के सरदार ओसो खान के बेटे तकला खान को जिंदा गिरफ्तार किया जाए। एक बार वो गिरफ्तार होकर मेरे सामने आया तो मैं उससे बात करूंगा कि कैसे वो हमारे सर की कीमत लगाता है और कैसे वो हमें अपने कबीले में ले जाकर हमें औरों के लिए इबरत खेज बनाने का अज़्म रखता है। संजर खान मेरे भाई, ये जो मंसूबाबंदी हम बना रहे हैं इसकी कानो कान किसी को खबर नहीं होनी चाहिए। सबसे पहले ये राज मेरे और तुम्हारे दरमियान रहेगा और कल सारे कबीलों के सरदारों और सालारों को बुलाकर इस सारी मुहिम की तफसील कह दी जाएगी। फिर मैं देखूंगा ये कासिक कैसे हम पर हावी होने की कोशिश करते हैं। बर खान जब रुका तब तकल्लुफात भरे अंदाज में संजर खान उसे मुखातिब करके कहने लगा, बर खान मेरे भाई, आपकी इस मंसूबाबंदी के खिलाफ मेरे कुछ अंदेशे और तहफ़्फ़ुज़ात हैं। कैसे अंदेशे और तहफ़्फ़ुज़ात? बर खान ने बड़े गौर से संजर खान की तरफ देखते हुए पूछ लिया था। भाई मेरे, इसमें कोई शक नहीं, हम अपनी खेमागाह से अपने बूढ़े बच्चे और औरतें सबको निकालकर दूसरे कबीलों की तरफ मुंतकिल कर देंगे और हमारी खेमागाह में सब चारों कबीलों के मुंतखब जंगजू होंगे और जो ही दुश्मन कबाइल के लोग शब खून मारेंगे तो खेमों के अंदर जो हमारे जंगजू बिल्कुल तैयार और मुस्तैद होंगे शब खून मारने वालों पर हशर बर्पा करने वाले अंदाज में हमलावर हो जाएंगे। लेकिन मेरे भाई, मुझे अगर किसी बात का अंदेशा है तो वो ये कि आपका अकेले अपने लश्कर के साथ कासिकों की खेमागाह पर शब खून मारना इंतहाई खतरनाक है। आप जानते हैं कासिक तादाद में बहुत ज्यादा हैं और फिर उनके अलावा उनके पहलू में जंगारी और मांचू कबाइल भी खेमाजन होंगे। सिर्फ उनके चीदा चीदा और सरकर्दा जंगजू हमारे कबीले पर शब खून मारने में हिस्सा लेंगे, बाकी तो सब लोग वहीं होंगे और जब आप शब खून मारेंगे तो वो जरूर मुदाफत करेंगे और उसी मुदाफत की वजह से मैं परेशान और फिक्रमंद हूँ। संजर खान जब खामोश हुआ तब बर खान कहने लगा, जिस तरीके से मैं शब खून मारना चाहता हूं वो तरीकाकार अभी मैं किसी पर जाहिर तो नहीं करना चाहता था, लेकिन चूंकि तुमने अपने तफक्कुरात और अंदेशों और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है लिहाजा मैं तुम पर वाज़ेह कर दूं कि अपने जिस लश्कर के साथ मैं कासिकों पर शब खून मारूंगा उसे 2 हिस्सों में तकसीम करूंगा। एक हिस्सा खुद रखूंगा और शब खून की खुद नुमाइंदगी करूंगा, दूसरा हिस्सा मेरे पीछे या आस पास रहेगा और दुश्मन के कबाइल में से जो भी लश्कर मुझ पर हमलावर होने की कोशिश करेगा वो किसी पहलू या पुश्त की तरफ से हमलावर होकर उन्हें मार भगाएंगे और बहरहाल ताकुब नहीं करने देंगे। इस तरह मैं बड़ी आसानी और आज़ादी के साथ कासिकों के अंदर अपनी कार्रवाई की तकमील कर लूंगा। बर खान जब खामोश हुआ तब उसकी तरफ गौर से देखते हुए संजर खान कहने लगा, क्या आप शेबानी खान को भी अपनी इस मुहिम से आगाह करेंगे? बिल्कुल, शेबानी खान को तो आगाह रखना चाहिए, गौर से संजर खान की तरफ देखते हुए बर खान ने कहा था। बर खान की उस गुफ्तगू से संजर खान काफी हद तक मुतमईन हो गया था, लिहाजा उसे मुखातिब करते हुए बर खान कहने लगा, अब उठकर अपने खेमे में जाकर आराम करो, कल सारे सालारों को बुलाकर इस मंसूबाबंदी से आगाह कर दिया जाएगा और इसे आखिरी शक्ल दे दी जाएगी। संजर खान मुतमईन हो गया था, लिहाजा बर खान के खेमे से निकलकर वो अपने खेमे की तरफ चला गया था।